बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत सारी तनकीद उस्मान बुज़दार साहब के ऊपर हो रही है और ख़ास करके जब से सानिया साहिवाल हुआ है बहुत सारे जो उनके दोस्त और हामी भी थे वो भी उस्मान बुज़दार साहब की अहलियत के ऊपर, उनकी कारकर्दगी के ऊपर और इतने बड़े सूबे के इंतज़ाम इंसराम के ऊपर भी तनकीद करते दिखाई दे रहे हैं। उस्मान बुज़दार साहब जो कि अपनी जमात के और ख़ास करके वज़ीर आज़म के वसीम अकरम प्लस बल्कि हैं, वो क्यों परफॉर्म नहीं कर पा रहे। और यहाँ तक अब सूरत हाल है कि ज़ाहिर है सानिया साहिवाल के बाद तो इंतज़ामी उमूर के हवाले से भी बहुत सारे सवालात हैं। इस मामले का हल ना होना अभी तक एक बहुत बड़ा सवाल है। इस मामले के अंदर जो कल्प्रिट्स हैं उनका सामने ना आना अभी तक वो भी एक बहुत बड़ा सवाल है। फोरेंसिक रिपोर्ट्स का ना आना, FIR सही दर्ज होने के बावजूद स्पीड अप ना होना मामले को, बहुत सारे सवालात हैं जो कि आज ह्यूमन राइट्स कमेटी ने उठाए भी थे सेनेट की। और उसमें एडिशनल जो थे DIG उन्होंने कुछ ब्रीफ भी किया लेकिन वो मुतमईन नहीं कर सके एक पूरी जो कमेटी थी उसको। बहरहाल खान साहब को इनके ऊपर इतना एतमाद है, इतना एतबार है और हाल ही में वो खबरों में रहे भी कि जिस तरह से बुज़दार साहब जो हैं उन्होंने DIG IG साहब के साथ हाथ नहीं मिलाया। मैं इनकी इन सारी बातों के अंदर नहीं जाती, ये लाशऊरी गलती हो सकती है, लेकिन इतना एतमाद वज़ीर आज़म का उस्मान बुज़दार साहब के ऊपर क्यों है और फिर भी वो परफॉर्म क्यों नहीं कर पा रहे, ये एक अहम सवाल है। मैं चाहती हूँ कि इमरान खान साहब ने क्या क्या कुछ कहा है बुज़दार साहब के बारे में, पहले वो सुन लें और उसके बाद फिर बात करते हैं कि ये सब क्यों हो रहा है कि वो परफॉर्म नहीं कर पा रहे। जरा सुनवाइएगा। सरदार उस्मान को पंजाब का वजीर आला नॉमिनेट किया। 1.5 महीना हुआ हमें इक़्तिदार में, तो हर किस्म की बात सुनता हूँ कि जी वो पंजाब में कोई लीडरशिप सही नहीं आई, तब्दीली किधर है, ये भी मैं सुनता हूँ। उस्मान बुज़दार तब्दीली का नाम है, एक ईमानदार आदमी है। तो उस्मान बुज़दार करप्शन नहीं करेगा। जो सरबरा होता है उसकी क्वालिटी क्या होती है, और वो है ईमानदारी। किसी ने मुझे आज तक ये नहीं कहा इन 100 दिनों में कि जनाब चीफ मिनिस्टर साहब कोई कमीशन ले रहे हैं, कोई पैसा बना रहा है। क्यों? मैं समझता हूँ कि उस्मान बुज़दार इंशाल्लाह पंजाब के बेस्ट चीफ मिनिस्टर बनेंगे, क्योंकि उस्मान बुज़दार अपनी इक़्तिदार को पैसा बनाने के लिए नहीं इस्तेमाल करेंगे। इनमें आजिज़ी है, तकब्बुर नहीं है। 40 गाड़ियों के प्रोटोकॉल में नहीं फिरते। 40 नहीं लेकिन 26 गाड़ियों के प्रोटोकॉल में वो उसी दिन, उससे अगले दिन ही गए जिस दिन वजीर आजम साहब ने ये कह दिया टोबा टेक सिंह में, और वहीं पे वो वाक़या भी हुआ जिसमें IG पुलिस से वो हाथ मिलाना जो है वो भूल गए। उसके बाद उनकी जो इसके ऊपर एतराज़ नहीं है, गलती हो सकती है और वो बहुत सादा मिजाज के इंसान हैं, हम उनसे मिले हैं और काफ़ी मुतासिर कुन है इस मामले के अंदर के बहुत सादा है। लेकिन उसके बाद जो उन्होंने एक्सप्लेनेशन दी है वो मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ, ज़रा सुनिएगा। नहीं, असल में मैं थोड़ा सा ट्रेंड नहीं हूँ ना, तो ये डिसिप्लिन फोर्स थोड़ा सा सीख रहा है ना आहिस्ता आहिस्ता। मुझे वाकई उनकी मासूमियत के ऊपर बहुत रश्क आ रहा है और वाकई वो एक मासूम शख्स हैं, क्योंकि वो भी ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं, अनट्रेंड हैं, और उन्होंने कहा कि अभी वक्त लगेगा थोड़ा सा। ये उनकी सादगी है कि उन्होंने कह दिया कि उनकी ट्रेनिंग नहीं है। सवाल ये है कि इतना बड़ा सूबा बगैर ट्रेनिंग के किसी भी शख्स को वज़ीर आज़म थमा सकते हैं, और क्या उस्मान बुज़दार की नाअहलियत नहीं है, बेसिकली ये सरकार की नाअहलियत है जो कि इतने बड़े सूबे का इंतज़ाम जो है उधर लेके जा रहे हैं। इसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में, क्योंकि अब मसाइल यहाँ तक नहीं रहे बल्कि उनकी इत्तेहादी जमातें भी उनसे नाराज़ हैं और इत्तेहादी जमातें बुज़दार साहब से नाराज़ हैं। अम्मार यासिर जो कि काफ लीग के मिनिस्टर थे उन्होंने रिज़ाइन किया, उनके बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात थे। आज उनकी मुलाकात भी PMLQ की हुई है, बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात बुज़दार साहब के साथ भी हैं, उनसे भी बात करेंगे इस मामले के ऊपर। और NAB के बारे में चेयरमैन ने आज एक वफाकी सेक्रेटरियों से खिताब किया है, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की हैं। क्या घुटने टेक नहीं है चेयरमैन साहब ने सेक्रेटरीज के और ब्यूरोक्रेसी के सामने, इस पे भी एक बहुत ही अहम सवाल है। लेकिन इस वक्त मेरे साथ मौजूद है तारिक बशीर चीमा साहब, उनसे मैं बात करती हूँ क्योंकि आज मुलाकात काफ लीग की हुई है। क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं और क्या वाकई काफ लीग नाराज है और क्या कोई अपसेट हो सकता है पंजाब के अंदर? अस्सलाम वालेकुम चीमा साहब। जी वालेकुम सलाम। चीमा साहब, आज आप लोगों की कुछ मुलाकातें हुई हैं बुज़दार साहब के साथ भी, इससे पहले प्राइम मिनिस्टर के साथ भी मुनसिलाई साहब की मुलाकात हुई थी, परवेज साहब की। तहफ़्फ़ुज़ात क्या है, क्यों नाराजगी है, क्यों आपके मिनिस्टर ने रिजाइन किया? क्या जी देखिए आसमा, बात आप बिल्कुल दुरुस्त है। तहफ़्फ़ुज़ात जो है उनके इत्तेहादी हैं, वो एक बड़ी जमात है
اور ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں قومی اسمبلی میں بھی اور پنجاب اسمبلی میں بھی. چھوٹے چھوٹے گریونسز جو ہیں وہ ہوتے ہیں اور جب بات بڑھ جاتی ہے تو حافظ عمار یاسر صاحب نے 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ پروٹیسٹ کرنے کے بعد اپنا استعفیٰ اپنی قیادت کے حوالے کیا کہ میں اس بات میں میرے یہ گریونسز ہیں, یہ مشکلات مجھے درپیش ہیں. اور اسی رات وزیر اعلیٰ صاحب چودھری صاحب کے گھر تشریف لے گئے اور انہوں نے وہ تحفظات دور کرنے کی کوشش کی. چودھری صاحب کی تسلی نہ ہوئی, بات اوپر گئی. پرائم منسٹر صاحب کے نمائندے تشریف لائے, ان کو گریونسز گریونس کافی حد تک میں سمجھتا ہوں کہ ایڈریس ہو چکے ہیں. اور یہ چھوٹے موٹے دیکھیں نا, اب اگر فرض کریں بڑی کامن سینس کی بات ہے کہ اگر مجھے کوئی بھی مسئلہ درپیش ہوگا اپنی اتحادی جماعت سے تو میں نے کسی اور جماعت سے تو ڈسکس کرنا نہیں ہے. میں لامحالہ میں نے اپنی گریونسز انہی کے سامنے رکھنے ہیں اور ہم نے وزیر اعظم صاحب سامنے وہ گریونسز رکھے ہیں اور ان میں سے بیشتر جو ہے وہ تحفظات تھے کیا, کیونکہ ہم نوئنگ یو اینڈ یور پارٹی چودھریز جو ہے وہ ان کا بڑا کشادہ دل ہے, ان کو چھوٹی موٹی باتوں کے اوپر شکوے ہوتے بھی نہیں ہیں. شکوے تھے کیا جو کہ آپ لوگوں کی بات بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, گریونسز بھی بالکل ہی چھوٹے موٹے تھے. لیکن دیکھیں نا کہ اب ہمارے ایم پی ایز ہیں, ہمارے ایم این ایز ہیں, وہ چھوٹے چھوٹے معاملات کے لیے پنجاب میں اگر کسی کے پاس 1 دفعہ جائیں 2 دفعہ جائیں 4 دفعہ جائیں تو وہ معاملات حل نہیں ہوتے. تو ہمیں تو دیکھیں نا ایک اتحاد میں رہتے ہوئے اتحادیوں کا تو زیادہ خیال رکھا جاتا ہے. بڑی جماعت جو ہوتی ہے وہ اپنے اتحادیوں کا زیادہ خیال رکھتی ہے, اس لیے کہ بھائی یہ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں, اگینسٹ آل آڈس چل رہے ہیں, ان کا منشور ڈیفرنٹ ہے, ان کے منصوبہ بندی حکومت کرنے کی ڈیفرنٹ ہوگی, ان کی سیاست ڈیفرنٹ ہوگی. اور لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں قطعاً کوئی ایسی پریشانی والی بات نہ اس دن تھی نہ آج ہے کہ کوئی حالات اس طرح کے ہیں کہ ان کے اوپر بہت سارے تشویش کا اظہار کیا. یعنی چیمہ صاحب آپ لوگ ابھی بھی گورنمنٹ کے ساتھ ہیں, چھوڑیں گے نہیں وہ جو ایک نئے فارمولوں کی بات ہو رہی ہے کہ یہاں شہباز صاحب وہاں پرویز صاحب, کوئی وزارت عظمیٰ وزارت اعلیٰ, یہ کیا مطلب, یہ کیا کانسپریسی تھیریز کہاں سے جنم لے رہی ہیں؟ میں دیکھیں بات سنیں, ہمارا اتحاد وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ہے, عمران خان صاحب کے ساتھ ہے, اور ہمارا اتحاد پنجاب میں عثمان بزدار صاحب کے ساتھ ہے. میں ایک بات بہت کلیئر کر دوں. ٹھیک. اور ہم جب اتحاد یہ ہوا ہے, جب عمران خان صاحب اتنی وکالت کرتے ہیں عثمان بزدار صاحب کی تو وہ ان کو تو اپنی سوالات کا جواب خود دیں گے, لیکن میں مسلم لیگ کے حوالے سے ایک بات آپ کو کلیئر کر دوں کہ ہمارا اتحاد عثمان بزدار کے ساتھ ہے. جس دن بھی یہ بیٹھک لگائیں گے ہم دیکھیں کیا کر رہے ہیں. یہ آپ نے آخری جملہ بہت ادا کر دیا ہے, یہی خبر ہے. لیکن چیمہ صاحب جاتے جاتے بتا دیں, یہ بہاولپور صوبے اور یہ ساؤتھ پنجاب کے اوپر جو پی ایم ایل این اب سیاست کر رہی ہے وہ کتنی کامیاب ہو سکتی ہے اور آپ اس کے ساتھ ہیں کہ نہیں؟ جی دیکھیں, یہ جو ہے نا ساؤتھ پنجاب والی بات آسما جی, اس میں گزارش کر دوں کہ ہم جنوبی پنجاب کے صوبے کے مخالف نہیں ہیں, واللہ مخالف نہیں ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب کا صوبہ بنے. ہم اپنے صوبے بہاولپور کے لیے کوشاں ہیں. ہم نے تحریک چلائی ہے, لوگ شہید ہوئے تھے اور سانحہ مشرقی پاکستان رونما ہوا جس کی وجہ سے اس تحریک کو مؤخر کر دیا گیا. 1973 کا آئین بنا, اس میں بہاولپور صوبے کا ذکر نہیں تھا. اور ہمارے 2 اراکین اسمبلی نے اس وقت میاں نظام الدین حیدر مرحوم اور مخدوم نور محمد ہاشمی مرحوم نے اس لیے اس متفقہ آئین پر دستخط نہ کیے کہ اس میں بہاولپور صوبے کا ذکر نہیں ہے. بالکل. اب پنجاب اگر جب تک تقسیم نہیں ہوتا شاید یہ واضح نہ اٹھے, لیکن جب بھی پنجاب کی تقسیم کی بات ہوگی ہم اپنا حق مانگیں گے, اپنا حق لیں گے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے آسما کہ عمران خان صاحب نے وزیر اعظم بننے سے پہلے 3 دفعہ بہاولپور میں جلسہ کیا. 3 دفعہ. تینوں دفعہ انہوں نے یہ فرمایا ہے, اس کی ویڈیو کلپس موجود ہیں, کہ یہ سب لوگ جھوٹ بول رہے ہیں, بہاولپور کو صوبہ میں بناؤں گا. زبردست. اچھا, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ اس سے کھڑے رہتے ہیں تو آپ کھڑے ہو سکتے ہیں, آگے جا کے اگر اس پہ سیاست ہوتی ہے تو آپ ان کے اوپر دباؤ ڈال سکتے ہیں کہ بہاولپور کو الگ صوبہ بنایا جائے. نہیں جی, دباؤ نہیں ہم ڈال دیں گے, ہمارا حق ہے, ہم نے اس سے پیچھے نہیں ہٹنا. دباؤ والا اس میں ایشو نہیں ہے. ٹھیک سر, بہت بہت شکریہ.
سر بہت بہت شکریہ. ایک آخری بات سن لیں آسما. جی چیمہ صاحب. سینئر ایڈیٹرز کو, سینئر جرنلسٹ کو ایک دفعہ خان صاحب انٹرویو دے رہے تھے, انہوں نے سوئٹزرلینڈ کی مثال دی تھی. سوئٹزرلینڈ لاہور سے چھوٹا ملک ہے اور اس کے 25 کینٹونز ہیں, تو باولپور صوبہ کیوں نہیں بڑھ سکتا؟ اس بھی آپ اٹھا کر دیکھیں ان کے ویڈیو انٹرویو. بالکل صحیح بات ہے, بالکل یہ آئی ایگری ود یو کہ یہ چیزیں ڈسکس ہوتی رہی ہیں اور انہوں نے کہا بھی ہے. بہت بہت شکریہ چیمہ صاحب. اب میں اپنے پینل کی طرف آتی ہوں. معاذہ حمید صاحبہ ہمارے ساتھ پی ایم ایل این سے موجود ہے اور رکن قومی اسمبلی ہیں. بڑا یونیک پینل ہے, آج میرا فیوریٹ پینل ہے. روبینہ خالد صاحبہ کسی تعارف کی محتاج نہیں, سینیٹر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی, میرے ساتھ موجود ہے. ملیکہ بخاری صاحبہ کراچی سے, جو کہ پارلیمانی سیکرٹری ہیں, رکن قومی اسمبلی ہیں قانون اور انصاف کی. بہت بہت شکریہ. اور میرے ساتھ موجود ہے محمل سرفراز صاحبہ, جو کہ سینئر صحافی, تجزیہ نگار, ہماری بہت اچھی دوست. بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا. میں کوئکلی محمل آپ سے شروع کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جو پنجاب کے اندر بزدار صاحب کے اوپر تنقید ہو رہی ہے, یہ تنقید بلا وجہ ہے. ایک معصوم سے شخص کے اوپر جو ہے وہ معصومانہ نہیں بلکہ بڑے ظالمانہ قسم کے وار ہو رہے ہیں. تو اس کے پیچھے ہے کیا؟ اصل میں نشانہ خان صاحب ہے, بہانہ بزدار صاحب ہے؟ دیکھیں آسما, اس کی وجہ یہ ہے جو ان کے اوپر تنقید ہوتی ہے. پہلی چیز تو وہ یہ کرتے ہیں کہ وہ ان کو شہباز شریف صاحب سے شاید ایک چیز ان سے ملایا جاتا ہے, کمپیریزن ان کا, جی کہ پچھلے جو 10 سال وزیر اعلیٰ رہے ان کے ساتھ. تو کیونکہ شہباز شریف صاحب کی ایک بڑی ڈائنامک پرسنالٹی تھی, پھر وہ میاں نواز شریف صاحب کے نمبر 2 تھے, رائٹ ہینڈ مین تھے, ان کو ایک صوبہ چلانا آتا تھا, ان کا بہت زیادہ ایکسپیرینس تھا. تو میرے خیال میں یہ کمپیریزن ذرا انفیئر قسم کا ہے, وہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. لیکن ایک اتنا بڑا صوبہ آپ ایک ایسے بندے کو دے دیتے ہیں کہ جن کو, جو خود اپنے منہ سے جب وہ صحافیوں کو ملتے ہیں وہ خود بتاتے ہیں, اور ابھی تو خیر آپ نے جو ان کا سارٹ بھی چلایا کہ انہوں نے کہا میں انٹرینڈ ہوں, وہ یہی کہتے ہیں جی میرا تو ایکسپیرینس نہیں, اور میں نے تو خود بھی خان صاحب کو کہا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی آپ مجھے کیوں لگا رہے. پھر اس کے بارے میں بہت ساری چہم گویا بھی ہوئی کہ ان کو کیوں بنایا گیا. کوئی کہتا ہے جی استخارے کی وجہ سے, کوئی کچھ اور کہتا ہے کسی کیمپ کے ہے, یہ ہے وہ ہے. خیر خان صاحب نے ان میں ضرور اپنا کانفیڈنس شو کیا ہے. بات سمپل سی یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ انہوں نے پچھلے 5 مہینے میں کیا ڈیلیور کیا ہے, ان کی کارکردگی کیا رہی ہے. پروٹوکول وغیرہ کچھ نہیں ہوتا. دیکھیں آسما, بہت بڑے صوبے کے وہ سی ایم ہے اور ہمیں پتا ہے کہ یہاں پہ ہر ایک کو بڑی لائف تھریٹس ہیں, تو پروٹوکول از فائن, سیکیورٹی دینا از فائن. یہ باتیں صرف پی ٹی آئی کرتی تھی, یہ انہوں نے ایک ہائپ بنائی ہوئی تھی, اس کی وجہ سے یہ باتیں ان کو واپس آ کر ان کو سنائی جاتی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ کارکردگی کچھ نہیں. اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میری کل ایک صوبائی وزیر سے بات ہو رہی تھی اور انہوں نے مجھے کہا کہ محمل بیوروکریسی کام نہیں کر رہی, جو مرضی کہہ دیں وہ زیرو کام کر رہی ہے, کیونکہ بیوروکریسی اس وقت خود کنفیوزڈ ہے. وہ کہتی ہے ہمیں نہیں پتا وزیر اعلیٰ بزدار صاحب ہیں, گورنر سرور ہیں, علیم خان ہیں, علیم خان جو کہ ایک ٹی وی چینل پہ آگے کہتے ہیں کہ میں ہی چلا رہا ہوں امور ادھر کے, یا پھر اسلام آباد سے ہمیں انسٹرکشنز لینی ہے یا ہمیں کہیں اور سے لینی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. اور بھی اس پہ میں آؤں گی کیونکہ محمل آج نیب چیئرمین نے خطاب کیا خصوصی طور پہ وفاقی سیکرٹری سے, اور بڑی امپورٹنٹ باتیں کی. اس پہ میں آؤں گی کہ یہ کیوں یہ بات ہو رہی ہے. لیکن روبینہ جی آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ جو بات محمل نے کہی ہے کہ بیوروکریسی کا اعتماد نہیں ہے, حکومت پہ نہیں ہے, نظام کا ایک بڑا وہ رہا ہے, تو وہ ڈرے ہوئے اس لیے بھی کام نہیں کر رہے, یا بزدار صاحب کی نالائکی ہے ساری؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنی باتیں آپ نے کی اس سے اور جو ہم دیکھ رہے ہیں اس سے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے ڈیسیجنز بندے سے غلط ہو جاتے ہیں ایٹ ٹائمز. میں اور آپ کوئی بھی غلط ایک فیصلہ کر سکتا ہے, لیکن اس پہ بڑی غلطی وہ یہ کرے کہ پھر وہ اس فیصلے کو منوان ہر ایک کو کہے کہ یہ میں نے ٹھیک کیا ہے, جب وہ نظر آ رہا ہو کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. اب آپ نے جو بات کی ہے, جب وہ کہہ رہے ہیں کہ خود ابھی جو کلپ آپ نے دکھایا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے پروٹوکول اور ان چیزوں کی اتنی سمجھ نہیں ہے, مجھے چلو ویل انف ان کی سادہ آدمی ہے, لیکن مجھے بتائے نا, دیکھیں سادگی کہ اور بھی بڑے میں اس قسم کے الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتی, لیکن ایک سادگی کوئی میرٹ نہیں ہے کسی پوزیشن پہ بیٹھ کے کام کرنے کا, اور پھر وہ سب سے بڑے صوبے کی جو ہے چیف ایگزیکٹو کا کام کرنے کا. اور سب سے بڑی بات جو یہ ہے کہ آپ کو اگر کام خود نہیں آتا تو آپ دوسروں سے کیسے کروائیں گے؟ ہاؤ کین یو میک پیپل ورک جب آپ کو خود نہیں پتا کہ کرنا کیا ہے؟
مطلب سمپل سا یہ نہیں پتا کہ کس سے ہاتھ ملانا ہے اور کس وقت نہیں ملانا ہے. ابھی گورنمنٹ چلانا جو ہے وہ کتنا سرکار جو ہوتی ہے وہ تو پھر بہت اچھا. مگر ابھی آپ نے چیمہ صاحب کی بات سنی مائزہ, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے بزدار صاحب جب ہم نے کہا کہ پرابلمز ہیں اسی دن وہ آئے, انہوں نے ملاقات کی, لیکن بات ہم نے اوپر تک کرنی تھی, یعنی ان کے اوپر اعتماد نہیں تھا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ بزدار صاحب کو پی ایم ایل این کی طرف سے بھی باقی جگہ زیادہ حملے کیے جا رہے ہیں؟ اصل میں نشانہ پرائم منسٹر ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. میں تو سمجھتی ہوں پی ایم ایل این کو تو بہت سوٹ کرتا ہے ان کا وزیر اعلیٰ رہنا. اچھا ہاں, ان کے تو بڑے نمبر بن رہے ہیں اس وجہ سے. میمل بات سوری آسما بات میمل نے صحیح کی ہے کہ دیکھیں اگر ایک چیف منسٹر کے کینڈیڈیٹ کو کمپیئر کیا جائے آپ فارمر چیف منسٹر سے, اور وہ ایک آبویسلی ڈائنامک پرسنالٹی تھی, ڈوئر تھے, مطلب انہوں نے اپنے جو ڈیڈ لائنز رکھی تھی ان پہ اپنے کام پروجیکٹس جو تھے انہوں نے اناؤنس بھی کرنے ہوتے تھے, ان کو ختم بھی کرنا ہوتا تھا. اب جو ہے اب آپ ان کو بزدار صاحب کو لے آئے ہیں, اوپر سے پرائم منسٹر, مجھے نہیں سمجھ آتی کہ جو پرائم منسٹر سلیکٹ ہے وہ بار بار آ کے بار بار ریپیٹڈلی آ کے ان کی گوائیاں دے رہے ہیں, بار بار کہہ رہے ہیں جی نہیں وہ بہت اچھے ہیں, وہ پروٹوکول نہیں لیتے, وہ سمپل ہیں. اچھا یہ سلیکٹ پہ مجھے اعتراض ہے, یہ نیشنل ٹی وی پہ الیکٹڈ پرائم منسٹر کو جو ہے میرا خیال ہے آپ پی ٹی آئی پہ چھوڑ دیں. بات یہ ہے منتخب وزیر اعظم کے بارے میں اس قسم کی باتیں کریں کافی نازیبا ہیں. آئی تھنک آپ اپنی ٹرن پہ بول رہے ہیں, آپ لیٹ می اسپیک, کیا آپ بول لیں؟ نہیں چلے آپ کمپلیٹ کریں, ملکہ کے پاس پرائم منسٹر سلیکٹ بار بار جو ہے وہ یہ بار بار بات کرتے ہیں کہ میرا چیف منسٹر بہت سادہ ہے, بہت جو ہے سمپل ہے, اس کا پروٹوکول نہیں ہے, اس کا یہ نہیں ہے, وہ نہیں. دیکھیں بات جو سیدھی سی ہے کہ پروٹوکول پہ بھی ان کو جو یو ٹرن لینا پڑتا ہے, کیونکہ پروٹوکول بھی یہ لیتے ہیں, سادہ بھی وہ نہیں ہے, کام بھی وہ نہیں کر رہے, تو نہ کوئی پروجیکٹس نظر آ رہے ہیں, نہ کوئی ایسی چیز نظر آ رہی ہے, کوئی کنسٹرکٹیو چیز نظر آ رہی ہو کہ بھئی ہم یہ کر رہے ہیں, پنجاب اسمبلی میں کر رہے ہیں, کوئی لیجسلیشن کر رہے ہیں. یعنی آپ گورننس کے اوپر پرابلمز ہیں, ان کی ذات اور ان کی شخصیت پہ نہیں, یعنی ڈیلیوری جو ہے پروجیکٹس کی یا باقی جو روبینہ نے مجھے کہا, روبینہ آپا نے بھی کہا کہ یہ تو بڑا کنوینئنٹ ہے کمپیئر کرنا بھی شہباز شریف صاحب جو سیلابوں میں کام کرتے رہے, جو ڈینگی کو 2 مہینے میں ختم کر گئے, چائنیز بھی کہہ گئے کہ جی ٹرکی والے بھی کہہ گئے کہ ایسا ہم لوگ نہیں کر سکے, تو آپ ان کو کیسے بزدار صاحب کے ساتھ کمپیئر کر سکتے ہیں؟ لیکن اگر کمپیئر کرنا ہی ہے تو پھر پرائم منسٹر واٹس ایپ میسیجز کرتے ہیں, ان کو انسٹرکشنز دیتے ہیں, تب وہ ہلتے جلتے ہیں, وہ نظر آتے ہیں ملکہ وہ ہل رہے ہیں. جی ملکہ یہ جو اعتراض ہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیے آپ ایک تو پروٹوکول, یہ سب پتہ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ پروٹوکول کے اوپر سب سے زیادہ تقریریں آپ کی جماعت کی ہے, ورنہ پروٹوکول از نو ایشو, یہ کوئی سیکیورٹی ہونا چاہیے, اور جو چیزیں پی ٹی آئی کہتی رہی ریپیٹڈلی اب وہ نہیں ہو رہی تو لوگ اعتراض کر رہے ہیں. دیکھیے آسما, تھینک یو فار انوائٹنگ می ٹو یور شو. پہلی بات تو یہ ہے آسما کہ آئی ول کم آن ٹو دا ڈسکشن جو چیف منسٹر بزدار صاحب کے بارے میں ہو رہی ہے. ان کو شہباز شریف صاحب جو ایکس چیف منسٹر آف پنجاب تھے, ان پہ کافی کرپشن کی ایلیگیشنس ہیں ایٹ پریزنٹ, اینڈ ہی از being tried for a number of cases including the Ashiana case and the Punjab Saaf Company case. تو obviously ہم ان کو ان سے کمپیئر نہیں کریں گے, بیکاز بزدار صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے لیڈرشپ اور پی ٹی آئی کے جو مینیفیسٹو ہے اس کی عکاسی کرتے ہیں. وی وانٹڈ اے لیڈر جو آنیسٹ ہو, جو کرپشن نہ کرے, جو اپنے پاورز کا مس یوز نہ کرے, جس کے اندر ٹھہراؤ ہو, جو سادہ ہو, اور جو پنجاب کی عوام کے ڈیلیور کر سکے. بزدار صاحب ان آر کرائٹیریا, ان آر انڈرسٹینڈنگ اینڈ ان اکارڈنس ود دا پرائم منسٹرز وشز از دیٹ پرسن. اور ہم نے دیکھا ہے کہ اپنے 6 مہینے کے دور حکومت میں انہوں نے ان سب کوالٹیز کو ڈسپلے کیا ہے, تو ہمیں ان پہ پورا اعتماد ہے. اینڈ obviously ہم ان کو چیف منسٹر ایکس چیف منسٹر سے کمپیئر نہیں کریں گے, بیکاز دونوں بہت ڈفرنٹ ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے اوپر اتنی سیویئر ایلیگیشنز ہیں, اور ہمارے چیف منسٹر پہ انشاءاللہ ایسی کوئی ایلیگیشن نہیں ہوگی جب ہم اپنا دور حکومت فنش کریں گے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ بزدار صاحب جو ہیں ان پہ یہ تنقید آتی کہ وہ ڈیلیور نہیں کرے, لیکن اگر آپ دیکھیں تو جب ہمارا 100 ڈے ایجنڈا کمپلیٹ ہوا اس کے اندر انہوں نے پرائم منسٹر کو ایک پریزنٹیشن دی, اور ایک بڑا ایونٹ بھی ہوا جس کے اندر انہوں نے بتایا کہ انہوں نے بہت ساری پالیسیز بنائی ہیں, جس کے اندر ایک واٹر کنزرویشن پالیسی ہے, ایک لیبر پالیسی ہے, انہوں نے ریسنٹلی ایک چائلڈ لیبر پہ بل بھی پاس کیا ہے, ایک سکلز ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائی ہے. تو وہاں پہ کام ہو رہا ہے. یہ بات کہنا کہ پنجاب میں بالکل کام نہیں ہو رہا, آئی تھنک
this is incorrect. अच्छा मेरे कुछ बिल्कुल सही आपने कहा कि पॉलिसी के ऊपर मुझे ब्रेक चूंकि लेनी है, लेकिन आपने कहा कि पॉलिसी के ऊपर उनका काम हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ये पॉलिसी हमें सिर्फ मलिका बुखारी आज बता रही हैं। इससे पहले हमें कोई नहीं बता रहा कि पंजाब के अंदर काम क्या है। खुद आपके जो बहुत सारे सपोर्टर्स थे वो अब ये कह रहे हैं कि पंजाब जो है वो बिल्कुल एक ऐसा मंजर पेश कर रहा है जो इससे पहले शायद सिंध पेश करता था। ये सिंध के ऊपर भी गुलजार साहब पार्टी में आए कब हैं, सिर्फ ये सवाल पूछ लें। Asma, can I complete this? I will just say, I will respond to your question and not Maza's question. I just want to say, I don't want you to respond to my question. Problem ये है, I will tell you why we have this discussion. Because हम लोगों को एक ऐसे वजीर आला को देखने की आदत है फॉर मेनी डेकेड्स जो सारा पावर यूजर्व करके अपने पास रखते थे, अपनी अथॉरिटी को डेलीगेट नहीं करते थे और पूरा पंजाब उनके थ्रू रिप्रेजेंट होता था। अब एक कल्चर शिफ्ट आया इन लीडरशिप स्टाइल, इट विल टेक टाइम फॉर पीपल टू एब्जॉर्ब दैट। बुज़दार साहब अपनी अथॉरिटी को डेलीगेट करते हैं। अच्छा ठीक, आपने कहा कि दो, अगर मैं ये कहूं मलिका जी के दो एक्सट्रीम्स थी, एक शहबाज साहब की जो कि हाइपर वो एक्टिविटी नजर आती थी या शायद ज्यादा नजर आती थी, उनको लोग मुख्तलिफ नामों से मंसूब करते थे, और यहां पर जाहिर है कि वो हम्बल हैं और एक एक्सट्रीम हम्बल पोजीशन जो है वो सीएम के पास आ गई है। आसना मुझे एक रुबीना भाई एक मिनट मुझे पहले ये बताएं, इनसे ये सवाल पूछे कि बुज़दार साहब पार्टी में आए कब। ना तो मैंने इनको धरने में देखा, ना मैंने इनको किसी भी ब्रेक के बाद देखा। ये भी पूछे और ये भी पूछे, मैं उनसे पूछूंगी, आपकी तनकीद है मगर मेरा सवाल पिछली हुकूमत में ये शायद पीएमएलएन के टिकट के लिए अप्लाई भी कर रहे थे। और मुझे ये बता दें कि ये जो डेलीगेशन ऑफ पावर होती है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टास्क होता है। मैं एग्री करती हूँ मलिका से, लेकिन डेलीगेशन ऑफ पावर करें और उसको इफेक्टिव करें ताकि जो है जिस तरह मैमल कह रही है कि लोग काम नहीं करें, लेकिन देखिए पॉलिटिकल वर्कर्स तो सारी जमातों के पास जाते हैं। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद हम जरूर इसके ऊपर आएंगे कि परफॉर्मेंस जो है वो कहाँ इंपॉर्टेंट है, और सानिया साहिवाल के उसके कॉन्टेक्स्ट में देखें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन सामने आई है। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब जो हम बात कर रहे थे अहलियत के हवाले से, क्या रुबीना जी आपको लगता है कि जिस तरह पंजाब के अंदर जैसे भी चीमा साहब ने कहा कि हम तो बुज़दार साहब के साथ हैं, कोई खूबी तो उनमें है कि वो कह रहे हैं बुज़दार साहब को हिलाया तो हम भी साथ से चले जाएंगे। देखिए ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है और बड़ी दिलचस्प और बड़ी मायनेखेज स्टेटमेंट है। अगर आप इस पर गौर करें कि वो कह रहे हैं कि हमारा इत्तेहाद बुज़दार साहब के साथ है। अब बेसिकली बुज़दार साहब इज नॉट पीटीआई। देखिए अगर ऑनेस्टली इस पे वो करें एनालिसिस तो पीटीआई में उनकी जो एंट्री है वो इलेक्शन से 1 महीना पहले है। मेरी जो है इन्फॉर्मेशन है शायद गलत हो, तो सारी जमातों के अंदर होते हैं लोग, बिल्कुल होते हैं, लेकिन पीटीआई की एक लॉन्ग हिस्ट्री है स्ट्रगल की और पंजाब के बहुत सारे लोग हैं, कॉम्पिटेंट लोग हैं इनकी पार्टी के अंदर। लेकिन बुज़दार साहब सीएम बन जाते हैं इसलिए कि वो बहुत ईमानदार है। इसका मतलब है कि पीटीआई जो बाकी स्ट्रगल करती रही उसमें कोई ईमानदार आदमी नहीं था। दूसरा ये है कि इस वक्त इस सिचुएशन में उनका ये कहना कि उनकी जो इत्तेहाद है वो बुज़दार साहब के साथ है, इमरान खान के साथ। माइंड यू इमरान खान पीएम के साथ नहीं है, उनका बुज़दार साहब के साथ इत्तेहाद है। तो आप अगर देखें ये सारा एक बड़ा एक दिलचस्प सिचुएशन बनती है जिसमें कि अपर हैंड फिर काफ लीग का आता है इस वजह से कि वो बुज़दार साहब को कंट्रोल कर रहे हैं। मैं तो ये समझूंगी इसको। अच्छा अब लेकिन आप कैसे अगर कोई स्ट्रॉन्ग वजीर आला आ जाता है तो देन काफ लीग जो है इस इत्तेहाद से निकल जाती है, तो आप इसको फिर 2 और 2 जमा 4 होता है, आप देख लें। अच्छा जो मेमल आपने बात की कि ब्यूरोक्रेसी भी कोऑपरेटिव नहीं है, तो उसमें कोई शुबा तो नहीं नजर आ रहा, क्योंकि आज जो चेयरमैन नैब साहब ने तकरीर की है उसमें उन्होंने कहा है कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो हम अगर उस पर बात कर रहे हैं या हाथ डाल रहे हैं तो वो बिल्कुल अपने कॉन्फिडेंस को लूज ना करे, और बहुत सारी बातें उन्होंने की है जिससे कि उनको कॉन्फिडेंस मिला है। क्या आपको लगता है कि चेयरमैन नैब ने इंटेंशनली ये स्टेप लिया है ताकि ब्यूरोक्रेसी काम करे जो वाकई काम करना छोड़ चुकी है? ये हो सकता है बिल्कुल, क्योंकि एक्चुअली जो पंजाब के काफी ज्यादा वुज़रा ने ये शिकायत की है कि देखिए जी ब्यूरोक्रेसी हमारे काम ही नहीं कर रही, फाइलों के ऊपर बैठ जाते हैं, छोटी सी भी चीज होती है तो फाइल लेके बैठ जाते हैं। मतलब अगर किसी को हायरिंग की हो, पेंशन की हो, कोई भी और चीज, कोई भी चीज मूव करनी हो। अच्छा आप ये देखें आसमा, और इसकी ही शायद यही वजह एक वजह ये हो सकती है, दूसरी इनकॉम्पिटेंस हो सकती है कि पंजाब गवर्नमेंट के जो अपने वुज़रा की उन्होंने रैंकिंग दी है, अगर आप देखें उनमें से 2 वजीरों की 0% है,
50% से कोई ऊपर गया ही नहीं है। 49% वाले मेरे में सबसे बेहतर है, फिर 39% को 24। वो आप रैंकिंग पढ़े, आपको खुद वो 34 वज़रा की उन्होंने रैंकिंग दी है, आपको हंसी आती है कि खुद वो पीटीआई वाले अपनी रैंकिंग में फेल करे अपने वज़रा को। तो इसकी क्या वजह है? क्या तो इसको पॉजिटिवली भी तो लिया जा सकता है महमल, कि इससे पहले कभी ऐसा हुआ भी तो नहीं कि लोग अपने वज़रा की कारकर्दगी को जज करें। ये अलग बात है कि वज़ीर आला की कारकर्दगी को जज ना किया जा रहा हो, लेकिन वज़रा की कारकर्दगी को तो कभी जज नहीं किया गया इस तरह। नहीं बिल्कुल, अगर ठीक है रिपोर्ट शायद हमारे सामने ना ही होगी, लेकिन हम लोगों को भी पता है कौन से वजारतों में काम हुए, कौन सी वजारतों में काम नहीं हुए। तो अब लग रहा है कि काम हो ही नहीं रहे। आसमा, मैं आपको बताऊं कि पंजाब के अंदर, और ये इनको बड़ा नुकसान होगा। ठीक है, इमरान खान साहब बड़े जिद्दी हैं और ये कहा जाता है उनके बारे में कि वो अपनी टीम नहीं बदलते, लेकिन ये जिद उनको बड़ी महंगी पड़ेगी, क्योंकि पंजाब के अंदर इन बज़दार साहब की वजह से, और मैं उनको इस चीज में कोई वाकई उनका कसूर नहीं है, वो बेचारे बड़े इनोसेंट इंसान है, उनकी इनकॉम्पिटेंस, उनके इनएक्सपीरियंस की वजह से है। तो अच्छा, ये पंजाब में इनके पीछे के वोटर को नुकसान होगा। हाँ, सही। अच्छा, मैं छोटी सी बात है कि ये जो इन्होंने अभी महमल ने बताया है कि जो इस वक्त सूरत हाल है पंजाब की, देखिए ब्यूरोक्रेसी भी जो है उससे भी काम लेने का एक तरीका होता है, और वो तरीका होता है, देखिए आप किसी को इज्जत देंगे तो आपकी इज्जत करेगा। अगर बेइज्जती करके, क्योंकि जो एक जनरल इन्होंने ये बनाया हुआ है कि सब गलत हैं, सब झूठे हैं, सब करप्ट हैं, सब खराब हैं, सिर्फ जो है हम जो है दूध से नहाए हुए हैं, तो हम जो बात कह रहे हैं वो सही है। इनके रवैयों की वजह से भी एक इनका जो रवैया है ये भी एक चीज हो सकता है बहुत बड़ा डेटरेंट कि जैसे आज इन्होंने कहा कि अगर ब्यूरोक्रेसी कानून के मुताबिक चलेगी तो उसको क्यों बुलाया जाएगा, साथ में चेयरमैन नैब ने ये कहा, और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि मैं खुद डायरेक्टली जो है वो देखूंगा ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ अगर कोई शिकायत आती है, यानी कि उनके कॉन्फिडेंस ताकि शटर ना हो और वो अपना काम करें। उन्होंने कहा जी ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि हम हौसला शिकनी कर रहे हैं, नैब हौसला शिकनी कर रही है। तो आप इसको कैसे इंटरप्रेट करते हैं कि चेयरमैन नैब को ये कॉन्फिडेंस इसलिए देना पड़ा है कि ब्यूरोक्रेसी उनके साथ, पीटीआई के साथ ताउन नहीं कर रही, या गवर्नमेंट के साथ ताउन नहीं कर रही, या कारोबार ठप हो गया मामले का? देखिए, मैं अगर पर्सनली मेरी व्यू ये है कि नैब को अपने जो दायरा इख्तियार है उससे जो है तजावुज़ नहीं करना चाहिए। ब्यूरोक्रेसी का काम है कि वो चीफ मिनिस्टर के अंडर काम करे और कंसर्न मिनिस्टर्स के अंडर काम करे, और ये थ्रेट बार बार देना कि हम पकड़ चकड़ लेंगे या करप्शन का है, और ये एक जो जनरल ऊपर से फ्रॉम द टॉप प्राइम मिनिस्टर से बार बार आ रहा है जी करप्शन करप्शन करप्शन, उसकी वजह से मे भी हर तरफ जो है एक सेंस ऑफ जो है पैनिक फैल गई हुई है। उसकी वजह से लोग टच नहीं करते फाइल्स को, जिस तरह महमल ने कहा कि फाइल्स को कोई टच नहीं कर रहा, कोई काम नहीं कर रहा कि भाई कोई पकड़े ना जाए, करप्शन की जो है हमारे पे लग जाए, या फिर जो है कोई थ्रेट कर रहा हो इनको। हालांकि जो है अंडर द टेबल जो है एज फार एज आई नो बहुत से लोग रिश्वत भी ले रहे हैं, करप्शन भी उसी तरह हो रही है, काम भी नहीं हो रहा। 20% इनके मिनिस्टर्स की जो अगर इनकी देखें, आप कह रही हैं कि कारकर्दगी देखें, कारकर्दगी नजर आनी चाहिए। जैसे कारकर्दगी पंजाब में इस तरह नजर आती थी कि पंजाब नंबर 1 सूबा होता था इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस गवर्नेंस सारे सूबों को कंपेयर करके। सिंध है, अब जो है अभी कल परसों मैं देख रही थी कि जो इनकी हेल्थ मिनिस्टर है, जिनको बहुत कॉम्पिटेंट समझा जाता है और पीटीआई के लोग जनरली लोग कहते हैं बड़ी कॉम्पिटेंट थी, वो उनके बारे में क्रिटिसिज्म आ रहा था कि उनसे हेल्थ नहीं कंट्रोल हो, अच्छा अब सिस्टम नहीं कंट्रोल हो रहा। मैं कहती हूँ कि अगर साहब इतने कॉम्पिटेंट हैं, बुज़दार साहब को, मैं कहती हूँ कि बुज़दार साहब को छोड़ दें। आप मलिका की बहुत स्ट्रगल है, मलिका बहुत कॉम्पिटेंट है, आई बिलीव शी कैन डू मच बेटर देन बुज़दार साहब। मलिका ये क्यों मतलब कहा जा रहा है, क्योंकि जाहिर है कि ब्यूरोक्रेसी को मतलब नैब के चेयरमैन को क्यों कहना पड़ा, और फिर जब करप्शन की आपने बात की तो शहबाज शरीफ के खिलाफ इतने, बल्कि उन्होंने जमानत के लिए यही कहा है कि 50 दिन से ऊपर हो गए वो जेल में, कोई रेफरेंस नहीं बन सका। 3 महीने हो गए, 100 दिन हो गए। और मैं आपको एक बात बताऊं कि नहीं सॉरी आसमा, मैं आपको एक बात बड़ी क्लियरली बता दूं कि मतलब अगर एलिगेशंस ही लगानी है तो फिर मैं भी ये कह सकती हूँ प्राइम मिनिस्टर जो है उनके ऊपर भी वो भी इनकी जो चार्जेस बहन पे चार्जेस हैं, उनकी बहन की मनी ट्रेल नहीं मिलती। अच्छा मलिका जी, इस तरह की बातें करती हैं तो फिर हम भी कह सकते हैं कि करप्शन ज्यादा प्राइम मिनिस्टर, तो हम इस डिबेट में ना ही जाएं तो बेहतर है। बिल्कुल मलिका, आप क्या कहेंगी?
देखिए, जहाँ तक आपकी बात है आसमा, ऑन द इशू ऑफ द नैब चेयरमैन स्टेटमेंट या जो उन्होंने ब्यूरोक्रेसी के बारे में एड्रेस किया, अगर आप उस स्टेटमेंट को पढ़ें तो उसका एक पोर्शन ये भी कहता है, वो आइडेंटिफाई करता है कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो पाकिस्तान की बैकबोन है, ब्यूरोक्रेसी जो है वो रियासत को रिप्रेजेंट करती है। अनफॉर्चुनेटली पिछली गवर्नमेंट्स के दौरे हुकूमत में ये हुआ है कि ब्यूरोक्रेसी को हमने यूज़ किया है, हमने नहीं पर से, बट आई थिंक पिछली हुकूमत ने ऐसे यूज़ किया है कि उनको उन्होंने पोलिटिसाइज किया है। और यही है मेन इशू कि आपने आज पाकिस्तान का जो गवर्नेंस का जो निज़ाम है वो फ्रैक्चर्ड है। अगर ब्यूरोक्रेसी को हम अपने मकासद के लिए यूज़ करेंगे तो उसका इम्पैक्ट डायरेक्टली गवर्नेंस के ऊपर आएगा, बिकॉज दे हैव टू डिलीवर फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान। पॉलिटिशियंस पॉलिसी डिसीजंस लेते हैं, वो पार्लियामान के अंदर लेजिस्लेट करते हैं और ब्यूरोक्रेसी उस पॉलिसी डिसीजन को इम्प्लीमेंट करती है, एंड दे हैव टू बी ऑपरेट बियॉन्ड पार्टी लाइंस इन द सेंस कि उनको स्टेट का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना चाहिए। क्या ये सच है कि अभी वो परफॉर्म नहीं कर रहे, आप लोगों के साथ आपको हेल्प आउट नहीं कर रहे? क्या ये सच है कि ब्यूरोक्रेसी पीटीआई? आसमा, ये गलत, ये बिल्कुल गलत, इस पे एक वो कंटेंशन या एक गलत उसका तासुर फैलाया जा रहा है। ऐसी कोई बात नहीं है कि ब्यूरोक्रेसी पीटीआई की पंजाब हुकूमत के साथ या किसी केपीके की हुकूमत के साथ या वफाक में कोऑपरेट नहीं करी। ब्यूरोक्रेसी अपना काम कर रही है और हमें पता है कि ब्यूरोक्रेसी को कैसे चलाना है, उनसे कैसे हमने उनसे काम लेना है, हमने उनको कैसे इंस्ट्रक्शंस देनी है, एंड दे आर बाउंड टू फॉलो पॉलिसी डिसीजंस बट नॉट अंडरमाइन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। हमें ये भी पता है कि हमने सिविल सर्विस का रिफॉर्म करना है, एंड दैट इज पार्ट ऑफ आवर मैनिफेस्टो कमिटमेंट एंड अ 100-day एजेंडा। अच्छा, पुलिस रिफॉर्म्स जो माइजा की पॉलिटिकल पार्टी के दौरे हुकूमत में जो पुलिस रिफॉर्म्स अमेजिंग हुए थे, की बात कर रही हूं। आपके थ्रू ये माशाल्लाह से काफ़ी समझदार हैं और बात बड़ी बैलेंस्ड कर रही हैं, लेकिन एक इज्जत नफ्स होती है लोगों की, एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। अगर आप सेल्फ रिस्पेक्ट और इज्जत नफ्स पे हमला करेंगे किसी के भी, तो इसी तरह के हालात पैदा होंगे जो ये इस वक्त क्रिपल्ड है द होल सिस्टम, क्योंकि आपने किसी की भी इज्जत नफ्स रहने नहीं दी। अच्छा, ये एक बिल्कुल सही है, बहुत सारी चीजों पे तनकीद हो रही है इस पे, लेकिन जैसे मलिका ने कहा कि उनकी गवर्नमेंट को कोई भी किसी किस्म का भी खतरा नहीं है वफाकी ब्यूरोक्रेसी से या पंजाब की ब्यूरोक्रेसी से, जबकि हम भी और जैसे मैम का हम सुन रहे हैं कि प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद नए हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और जल्दी से सूबे का बिल आप लोगों ने पेश किया है, नए सूबों का। कहा जा रहा है कि ये सिर्फ सियासत है क्योंकि इसमें अमली तौर पे कुछ नहीं होना। क्या आपने बुज़दार साहब की कारकर्दगी को देख के कहा है कि सूबे अद्धे कर दो? देखिए, मेरा ख्याल है ये एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो है बुज़दार साहब की कारकर्दगी की वजह से भी डिवीज़न होनी चाहिए सूबों की, इन द सेंस के परफॉर्मेंस ही नहीं है तो गवर्नेंस ही नहीं है, तो फिर जो है अब जिस तरह बिल हमने ये दिया है कौमी असेंबली में, आई थिंक हमें ये जो काफ लीग वाले हैं और जिन्होंने बुज़दार साहब हो गए, ये इनके फेडरल मिनिस्टर हैं खुसरो साहब हो गए, इनके फाइनेंस मिनिस्टर हैं जो पंजाब के, उनको भी जो है इन्होंने अपनी पार्टी में लाया गया। तो ये बेचा गया ना कि साउथ पंजाब हम सूबा बनाएंगे, ये इलेक्शन से पहले इनकी कैंपेन थी जुनूबी पंजाब महाज के नाम से, वो तो पहले ही था, फिर आया, फिर उसके बाद पीटीआई में आ गए, पीपल्स पार्टी ने भी कहा और फिर ये कहा कि घिनसू घिनसू सूबा घिनसू। तो अब ये है कि अब इनकी पार्टी पावर में है, तो अब इनका फर्ज बनता है कि वो वादा पूरा करें और ये जो है साउथ पंजाब को का सूबा बनाएं और उससे जो है काफी लोगों को रिलीफ मिलेगा। अच्छा, ये मलिका, आपको क्या लगता है कि ये डिमांड, क्योंकि आपका तो ये मंशूर भी था, ये पूरी हो सकती है? सिर्फ थोड़ा सा मैं पॉइंट आउट करना चाहूंगी, टाइम खत्म हो जाएगा। एक चीज पॉइंट आउट करना चाहूंगी कि जब ये हमने करारदाद पेश की तो इनके जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है माजरत के साथ हर बात का जवाब उसी वक्त फौरन जो है इनकी